बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन नार रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो मैंने आपके सामने पेश की थी, उसका उन्वान था 6 फितने, और उन 6 फितनों को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम की एक ही आयत के अंदर बतला दिए थे। और वो 6 फितनों में सबसे पहला जो फितना है वो औरत का है। वो मैंने उसमें ज़िक्र किया था। लोग कहते हैं कि जी थोड़ी सी तफसीली अगर इसके ऊपर डाल दी जाए तो और ज़्यादा बेहतर है कि ये औरत फितना क्यों है और किस लिए है। मैंने कई एक चंद अहादीस मैंने आपके सामने उसमें डाल दी थी, और उन्हीं अहादीस को मैं इस वक्त भी दोहरा सकता हूँ। उनमें एक हदीस मैंने वो भी डाल दी थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत की खुशबू हराम है उस शख्स पर जिसने किसी गैर औरत को देखा हो। हालांकि जन्नत की खुशबू इतनी दूर तक चली जाती है, 100 बरस की या 500 बरस की दूरी तक, मुसाफत की दूरी तक चली जाती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जहाँ कहीं गैर मर्द और गैर औरत इकट्ठे होते हैं तो उस वक्त उनके पास तीसरा शैतान होता है। ये तो फितना हो गया किसी गैर मर्द और गैर औरत के साथ। और भी बेशुमार फितने हैं जो अपनी बीवी के साथ भी जो है वो फितना बन जाता है, उसकी आजमाइश होती है बीवी भी। मसलन किसी की बीवी खूबसूरत ना हो और वो बाहर की खूबसूरत औरतों को देखकर उनकी तरफ रागिब हो और अपनी बीवी को जो है वो तरजीह ना देता हो, तो ये भी एक उसके लिए आजमाइश है, औरत फितना है। अजीज़ दोस्तों, एक ये भी फितना हो सकता है कि अपनी बीवी से मोहब्बत बहुत ज़्यादा करे और उसके मुकाबले में कुरान को भी छोड़ दे, अहदीस को भी छोड़ दे, और तमाम तर चीज़ें, नमाज जैसी अहम इबादत को भी छोड़ता चला जाए, तो ये भी एक फितना है। या उससे ऐसी नफ़रत करने लगे कि उसके हुकूक भी अदा ना करे बल्कि वो बाहर की औरतों ही पर खर्च करता फिरे, तो ये भी एक उसके लिए आजमाइश और फितना है, ये भी हो सकता है। अजीज़ दोस्तों, और भी कई तरीक़े से बीवी उसके हक़ में फितना बन सकती है। तो बीवी और औरत के फितने के बारे में एक जो सबसे बड़ी वजह है, मैं आपके सामने उसको पेश करने की कोशिश करूंगा अपनी ज़बान में। अजीज़ दोस्तों, ये सबसे बड़ी वजह है कि जब औरत अपने घर के अंदर रहती है तो अपने वो इस सादा लिबास के अंदर जो उसने कल पहना था उसी के अंदर रहती है, और जब वो बाहर निकलती है तो ज़रूर अपने लिबास को बदल कर निकलती है, गोया वो बनाव सिंगार करके निकल रही है। बनाव सिंगार से मतलब ये नहीं है कि वो क्रीम पाउडर लगाए या और कोई चीज़ इस तरह की लगा कर निकले, वही बनाव सिंगार है, या ये कि वो खुशबू लगा कर निकले वही बनाव सिंगार है। असल बात यह है कि जब देखने में औरत अच्छी लगने लगे तो फिर वही उसका बनाव सिंगार होता है, और जब औरत घर से निकलती है तो ज़रूर अपने कपड़े बदल कर निकलती है, और उसकी नीयत बिलज़रूर ये होती है कि गंदे कपड़े, फटे हुए कपड़े अगर लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे।
तो अजीज दोस्तों, ये सबसे बड़ा फितना। बताओ बाहर का आदमी फिर कौन सी औरत को देखेगा? जिसके कपड़े साफ हैं उनको उसको देखेगा, या जो औरत बाहर, या जो औरत उसके घर के अंदर है, उसने अभी झाड़ू लगाई, सारी गर्दो गुब्बार उसके ऊपर चढ़ी हुई है, अभी उसने खाना बनाया, पसीने की बू उसके अंदर से आ रही है, उसको देखेगा? अजीज दोस्तों, वो जरूर उसको देखेगा जो बाहर घूमने वाली है। इसलिए औरत फितना है, इसका नाम, इस मौजू को मैं सिर्फ औरत फितना है इसी नाम पर जो है आपके सामने रखूंगा इंशाअल्लाह ताला, कि किस किस तरीके से औरत फितना बनती है। औरत अगर जा रही हो बाहर, कौन मर्द ऐसा है जो अपनी निगाह को उससे हटाकर और दूसरी तरफ माइल कर ले? अजीज दोस्तों, कितनी कोशिश कर लेना, आपकी निगाह उस तरफ को खिंचती हुई चली जाती है। वो क्यों? कि घर में जो हमारी बीवी थी उसका लिबास कैसा था और ये जो पहनकर निकली है वो कैसा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 18 शैतान उसके साथ होते हैं ना, इसलिए अजीज दोस्तों, इन चीज़ों से बचना हमारे लिए निहायत ही ज़रूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा जोर दिया है, और मैं और आप तो क्या हैं इस मामले में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा बाहर किसी औरत से बातचीत की, करनी पड़ गई किसी वजह से, आप घर तशरीफ़ लाए और घर आकर अपनी बीवियों में से एक बीवी के साथ आपने जो है मुलाकात की, और मुलाकात करने के बाद बाहर तशरीफ़ लाए और फरमाया, लोगों आज मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ था, इसलिए मैं अपनी बीवी के पास गया और अपनी ज़रूरत को पूरा कर लिया। अगर तुम्हारे साथ भी कोई ऐसा मामला बन जाए तो जो चीज़ उस बाहर वाली औरत के पास है वही चीज़ तुम्हारी बीवी के पास भी मौजूद है। आप अपनी बीवी से अपनी ज़रूरत को पूरा करना, ताकि उसका वसवसा तुम्हारे दिल के अंदर से निकल जाए। तो अजीज़ दोस्तों, फिर मैं और आप कौन सी चीज़ हो सकते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसा तो है ही कोई नहीं, और हमारा तो वजूद शय ही कोई नहीं। इसलिए अजीज़ दोस्तों, इन चीज़ों से बचना ही हमारे लिए आफियत है, इनसे अपनी नज़र को हटाना ही हमारे लिए आफियत है, और इन चीज़ों से अपने आप को इनकी तरफ रागिब ना करना ही हमारे लिए आफियत है। इसलिए हम सब जो है इंसान हैं, और इंसान के साथ शैतान भी है, और इंसान के साथ नफ्स भी लगा हुआ है। जहाँ कहीं बुराई होते हुए देखता है आदमी, ये ईमान वाला, इसी ईमान वाले की पहचान बतलाते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल फुरकान में कि इनकी एक पहचान ये है कि जहाँ कहीं बुराई होते हुए देखता है, या ऐसे अज्तमा को देखता है जहाँ मर्द औरत का जो है एक जगह मखलूत होना, या कहीं ऐसी जगह को देखता है जहाँ औरतें होती हैं, वो वहाँ से नज़रें नीची करके और बुजुर्गाना अंदाज में वहाँ से निकल जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कौल के मुताबिक एक नज़र पहली माफ़ होती है, और उसके बाद जो नज़र डालेगा, जितनी बार डालेगा, वो ज़िना में शुमार होगी। इसलिए बाज़ अकाबिरीन ने ऐसी औरतों को जो बाज़ारों में घूमकर आई हों, उन औरतों को हुक्म दिया है कि वो गुस्ल करें, क्योंकि उनके साथ कितने ही लोगों ने आँखों से ज़िना किया, दिल से ज़िना किया, और उनके पीछे चल चल कर पैरों से ज़िना किया। और कई मर्द तो ऐसे होते हैं जान पूछकर हाथ लगाकर निकल जाते हैं, कितने लोगों ने उनके साथ हाथों से ज़िना किया है। इसलिए अज़ीज़ दोस्तों, उनको गुस्ल करने का हुक्म लगाते हैं। हालांकि इस गुस्ल के फ़र्ज होने की कोई दलील नहीं है, लेकिन अज़ीज़ दोस्तों, ये देखो कि ये कितना भयानक मामला है। हमारी औरतें जो बाज़ारों में घूम रही हैं, बाज़ार ही तो हैं शैतान के अड्डे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया की तमाम जगहों में अल्लाह ताला को जो पसंद है वो मस्जिदें हैं, और नापसंद चीज़ जो है वो बाज़ार हैं। और कितने लोग बाज़ारों के अंदर घूमते रहते हैं, खामुखा घूमते रहते हैं बिला ज़रूरत के। बाज़ार के अंदर जा कर के तो चौथा कलमा पढ़ने का भी हुक्म है। हाँ, वो बात एक अलग है, एक सहाबी है, नाम जहन में नहीं है, वो ख़ास तौर से बाज़ार इसलिए जाया करते थे कि लोगों को वहाँ जा कर के सलाम करें। सलाम की अहमियत को देखो कि उनके दिलों के अंदर कितनी
اہمیت تھی سلام. سلام ایک اللہ کا نام ہے. سلام کی جگہ اور کوئی کسی الفاظ کے ساتھ کسی کا استقبال کرنا یہ بدعت ہے، اور یہ بعض الفاظ ان میں شرک تک پہنچ جاتے ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک ناقابل معافی ہیں. اس کے لیے میں انشاءاللہ تعالیٰ دوسری ویڈیو ڈالوں گا. یہ موضوع وہ نہیں ہے، موضوع ہے صرف عورت فتنہ ہے. اس لیے عزیز دوستو، سب سے پہلے کوشش کریں کہ ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں اور ہماری بیویاں بازاروں میں بلا ضرورت نہ جائیں. جب تک اشد ضرورت نہ ہو، جب تک اشد ایسی ضرورت کہ جس کے بغیر بیچ ہی نہ سکے. اور نہ بیچنے کا مطلب یہ ہے، اصل تو نہ بیچنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی موت ہی واقع ہو جائے. پہلی بات تو یہ ہے. اور اگر جائیں بھی، کوئی ضرورت ایسی پیش آ جائے تو عزیز دوستو ان کو چاہیے کہ وہ بڑی احتیاط کے ساتھ جائیں، اپنے آپ کو چھپا کر، اپنے آپ کو پردے میں رکھ کر. آج کل جو پردہ چل رہا ہے، اس پردے کی حقیقت کیا ہے؟ میں آپ کو اس پردے کی حقیقت بتاؤں. اللہ تعالیٰ نے جو عورت کو پردے کا حکم دیا ہے، وہ اس لیے دیا ہے کہ کسی غیر مرد کی نظر اس پر نہ پڑے. لیکن اگر وہی پردہ اور زیادہ اپنی طرف مائل کر لے، مثلاً برقع، گھونگھٹ اس طرح کرے کہ آدمی اس کی طرف اور مائل ہو جائے، تو پھر اس پردے کی یعنی کہ اس پردے کا فائدہ ہی کیا ہوگا؟ پھر تو اور زیادہ آدمی جو ہے اس کی طرف مائل ہو جائے تو اس پردے کا کیا فائدہ ہوگا؟ آج کل جو ہمارے ہاں برقع چل رہا ہے، عزیز دوستو، اس برقعے کا کون سا فائدہ ہے؟ اس برقعے کے ذریعے تو آدمی اور بھی زیادہ اس طرف متوجہ ہوتا ہے. اس برقعے کا کون سا فائدہ ہوتا ہے؟ پردہ ایسا ہو جو آدمی دیکھتے ہی منہ پھیر لے، آدمی دیکھتے ہی اپنی نظریں جھکائے، آدمی دیکھتے ہی اپنے آپ کو ادھر سے بچانے کی کیا دیکھ رہا ہے، یہ کیا چیز ہے یہ؟ عزیز دوستو، ایسا اس کا نام ہے عورت کا پردہ. برقعے کا مطلب تو یہ تھا کہ عورت کے لباس کا بھی پردہ ہے، عورت جو لباس پہن رکھا وہ بھی پردے میں آ جائے. لیکن اس برقعے کا کون سا فائدہ ہے جو برقع اس لباس سے بھی زیادہ خوبصورت ہو؟ تو عزیز دوستو، اس لیے ہم سب کو ایسا وہ پردہ کریں جو پردہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے ذریعے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح الاسناد احادیث کے ذریعے ہم تک پہنچایا ہے. اس پردے کو ہم کرنے والے بنیں. آج ہماری عورتیں جو بازار میں گھوم رہی ہیں، اس سے زنا کے دروازے کھلتے جا رہے ہیں اور زنا کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. اور ان پر اگر پابندی نہ لگائی گئی تو یہ زنا کے کیسز بڑھتے چلے جائیں گے اور اتنے بڑھ جائیں گے عزیز دوستوں کہ ان کا ختم کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس فتنے سے محفوظ فرمائے. اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ النساء. اس دعا کو پڑھیں اور اس دعا کے معنی پر جو ہے یعنی ترجمے پر اس پر جو ہے دھیان رکھتے ہوئے پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے رہیں عورت سے فتنے کی، کیونکہ عورت کا فتنہ آدمی کو جہنم کے اندر لے جائے گا. اور عورت کا فتنہ اتنا بڑا فتنہ بن جائے گا کہ ہو سکتا ہے کہ پھر وہ جہنم سے کبھی نہ نکلے. ہاں، البتہ عورت ایک نعمت بھی ہے اپنے لیے. اگر کوئی عورت نیک کاموں کے اندر کسی مرد کی مدد کرتی ہے تو عزیز دوستو، اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت اس کے لیے نہیں ہو سکتی. اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. جو عورت جس کو ایسی بیوی مل جائے کہ اس کے نیک کاموں میں مدد کرے. آج جو عورت مل رہی ہے وہ تو نیک کاموں میں اور آڑے آتی ہے. آج جو عورت ہے وہ نیک کاموں میں آڑے آتی ہے اور وہ برائیوں کی طرف اس کو مائل کرتی ہے اور بھلائیوں سے اس کو روکنے کی حتی الامکان کوشش کرتی ہے. نہیں تو آپ کوشش کر کے دیکھ لو عزیز دوستو، اپنی عورتوں کو برائی سے روکنے کی کوشش کرو، وہ یقیناً تمہیں بھی برائی کے اندر مبتلا کر دے گی. اور آج کل بڑے بڑے موحدین جو اللہ والے ہیں وہ بھی عورت کے فتنے میں آ کر شرک تک جیسے گناہوں کو انجام دے رہے ہیں، کفر تک جیسے الفاظ کو انجام دے رہے ہیں اور بدعتوں کو تو عام طور پر انجام دے ہی رہے ہیں عزیز دوستو. اس لیے عورت
فتنہ ہے، اور وہ احادیث الگ ہیں جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے 3 چیزیں محبوب ہیں، نمبر 1 خوشبو، نمبر 2 عورتیں، اور نمبر 3 نماز، کیونکہ نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو کب پسند کیا؟ جب وہ پردے میں ہو اور با حیا ہو اور وہ کسی کے لیے فتنہ نہ بنے، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو پسند کیا۔ اور جب یہی عورت کسی کے لیے فتنہ بن جائے، اس کے جہنم میں جانے کی وجہ بن جائے، تو عزیز دوستو پھر اس عورت کو کون پسند کرے گا؟ آج کل تو زیادہ تر وہی عورتیں سامنے آ رہی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدین میں سے کسی عید کا خطبہ دیا، پہلے مردوں میں اور پھر عورتوں میں جا کر خطبہ دیا، اور فرمایا اے عورتوں تم اپنی جانوں کی طرف سے صدقہ کرو، کیونکہ تمہاری تعداد جہنم کے اندر زیادہ ہوگی۔ تو پوچھا یا رسول اللہ اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اس کے اندر ناشکری بھری ہوئی ہوتی ہے، سالوں سال اس کو اچھا کھلاؤ، اچھا پہناؤ، اچھا پلاؤ، ایک دن اگر کسی چیز میں کمی رہ گئی فوراً کہہ دے کہ تیرے گھر میں نے دیکھا ہی کیا ہے۔ تو عزیز دوستو عورتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں، اور جو ہے زیادہ سے زیادہ برائیوں سے بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر مرد بھی کوئی برائی کرتا ہے تو اس میں بھی عورت ہی کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اس لیے عزیز دوستو عورت کے فتنے سے بچنے کے لیے میں نے ابھی ایک دعا بتلائی ہے، اس دعا کو ضرور پڑھا کریں، صبح شام 3 بار تو کم سے کم پڑھ لیا کریں، اور جیسے ہی کسی عورت پر نظر پڑے تو اس دعا کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ اللہ کی ذات سے امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو عورت کے فتنے سے محفوظ رکھے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو عورت کے فتنے سے محفوظ فرمائے، اور جو بات حق نکلی ہو میری زبان سے وہ ان کو جو ہے ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرمائے، اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان پر عمل کرنا آسان بھی فرمائے، اور ان پر عمل کرنے کے موقع بھی عطا فرمائے، اور جو غلط بات نکلی ہوں اللہ تعالیٰ ان سب سے ہم سب کو معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ۔